जिन्हें व्हाइट कलर की 2 मुख्तलिफ गाड़ी में ले जाया गया है, हजारों बहनों को पकड़ के ले जाया गया है और चंद घंटों में खबर नहीं आई तो हम हर तरह के फैसले करने में आजाद होंगे। न्यू कराची टाउन के साबिक नाज़िम हनीफ सूरती भाई की इत्तला ये मिली है कि उनकी एक आंख जाया हो गई। सदाकत भाई आज ICU में है। तो हम 24 घंटे अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज MQM पाकिस्तान ने सिंध के बल्दियाती कानून के खिलाफ रैली निकाली। रैली ने कराची प्रेस क्लब की तरफ जाना था, पर रैली ने वजीर आला हाउस की तरफ रुख किया और मुजाहिरीन रुकावटें हटाते हुए वजीर आला हाउस के सामने धरना देकर बैठ गए। पुलिस एक्शन में आई, लाठी चार्ज किया गया, खवातीन को धक्के दिए गए, जबरदस्ती पुलिस वैन में बिठाया गया, आंसू गैस का इस्तेमाल किया गया। MQM के एक कारकुन हनीफ सूरती जख्मी हैं और कल MQM ने यौम सियाह मनाने का ऐलान किया है और जरदारी साहब को खबरदार किया है कि मुजाहिरीन बिलावल हाउस की तरफ भी रुख कर सकते हैं। कल ये शहर यौम सियाह मना रहा है। जरदारी साहब अपने वजीर आला को पट्टा नहीं डालेंगे तो बिलावल हाउस भी शहर में है। नाज़रीन, इस वक्त फोन पे हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुर्तजा वहाब साहब, जो कराची के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और हमें ज्वाइन करे हैं MQM पाकिस्तान के जो हैं रेहान हाशमी साहब, जो साबिक MNA रह चुके हैं, और पीपल्स पार्टी के कादिर मंदोखेल साहब भी कराची से हमें जल्दी ज्वाइन कर लेंगे। मुर्तजा वहाब साहब, चूंकि आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं, ये बताइए कि ये जो खवातीन लापता हुई हैं उनको कहा जा रहा है कि जी सफेद वीगो वैन के अंदर ले गए, तो कौन लेके गया है, कौन आया सफेद वीगो वैन के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीज़े, मैंने ये बात आपके भी TV चैनल पे देखी है। अगर ये बात दुरुस्त है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए, इसकी तफ्तीश होनी चाहिए, और ये गलत है अगर ये हुआ है। लेकिन टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज, जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मेरे पास है, कोई इस तरह का वाकया नहीं हुआ। 2 खवातीन थी जिनको वहां से थाने पर लाया गया था, जिसके बाद उनको छोड़ दिया गया है। और इस तरह का जो ये कह रहे हैं कि कोई बीगो टाइप कोई कार्रवाई हुई, ये गलत है। लेकिन अगर इस तरह की कोई चीज हुई है, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए, और अगर ये चीज हुई होगी तो जिस किसी शख्स ने ये चीज की, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो वो पार्टी है जिसे कहा जाता है जमहूरी पार्टी, मगर आज हमने देखा कि आपके ही शहर के अंदर, सिंध के अंदर, पुलिस ने इतनी टेयर गैस की, लाठी चार्ज की। इसके खिलाफ तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा भी थी, तो क्यों आपने इतनी जो है सख्त दिली का मुजाहरा किया? क्या वजह थी कि पुलिस का आपने इस तरीके से इस्तेमाल किया? मुनीज़े, देखिए, अफसोसनाक वाकया है। मैं समझता हूँ इस तरह की चीजों को नहीं होना चाहिए था, लेकिन थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट समझने की जरूरत है। देखिए, पीपल्स पार्टी जमहूरी रिवायात पर बिलीव करती है, और उसका सबूत आपको यह अमली मुजाहरा नजर आता है जब जमात इस्लामी पिछले 26-27 रोज से धरना दे रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के खिलाफ बात करती है, बट उसके बावजूद वो पुरअमन अंदाज से उनका एहतजाज जारी है और हम उसके अंदर कोई रुकावट हायल नहीं करते। जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का आज का प्रोटेस्ट है, इन्होंने इंतजामिया के साथ इंगेज किया और इंतजामिया ने इनको बताया कि एपेक्स कमेटी के फैसलों के मुताबिक आप किसी मेजर शाहरा को, सड़क को ब्लॉक नहीं कर सकते, आप शाहरा फैसल को इस्तेमाल नहीं कर सकते इन मकासद के लिए। इन्होंने इंतजामिया को यकीन दिलाया कि हम पुरअमन अंदाज से कराची प्रेस क्लब जाएंगे, वहां पर प्रोटेस्ट करेंगे, एंड दैट विल बी ऑल। अनफॉर्चुनेटली इन्होंने कमिटमेंट, यकीन दहानी कराई प्रेस क्लब की, लेकिन फिर उन्होंने रास्ता जो है वो वजीर आला हाउस का रुख कर लिया। जस्टिफाई पुलिस ब्रूटैलिटी। लेट मी कंप्लीट। आई एम नॉट डिफेंडिंग द पुलिस ब्रूटैलिटी। एट द वेरी बिगिनिंग आई सेड जो हुआ वो गलत है, अफसोसनाक है, वो नहीं होना चाहिए था। बट मैं आपको कॉन्टेक्स्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इन्होंने रुख किया वजीर आला हाउस का। वजीर आला हाउस के बिल्कुल बराबर में 2 होटल्स मौजूद हैं जिनको कॉर्डन ऑफ किया हुआ है इस वक्त बिकॉज ऑफ द PSL। इंटरनेशनल क्रिकेटर्स, इंटरनेशनल टीम्स वहां पर आई हुई हैं और उनको सिक्योरिटी हिसार में रखा गया है। अनफॉर्चुनेटली इन्होंने कमिटमेंट को वायलेट किया बिकॉज दे वांटेड टू क्रिएट रकस ओवर देयर। मैं समझता हूं कि जो हुआ वो बैड टेस्ट में हुआ, वो नहीं होना चाहिए था।
ये पीपल्स पार्टी इस तरह की चीजों को कभी एक्शन लेंगे आप उन पुलिस वालों ने जिन्होंने हाई हैंडेडनेस दिखाई? मैं समझता हूँ इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और इन्वेस्टिगेशन में दोनों चीजों को देखना चाहिए कि क्या एमक्यूएम वालों ने ये कमिटमेंट की थी और कमिटमेंट को वायलेट किया नहीं किया, और इसी तरह अगर पुलिस वालों ने गलत कार्रवाई की मैं समझता हूँ उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया मुर्तजा वहाब साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। रेहान हाशमी साहब, मुर्तजा वहाब साहब की आपने बात सुनी होगी, उन्होंने कहा कि जी हम कार्रवाई करेंगे उन पुलिस वालों के खिलाफ जिन्होंने हाई हैंडेडनेस की। काबिल कबूल है आप? जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें एक अरसा दराज से मेयर कराची, साबिक मेयर कराची वसीम अख्तर साहब ये बात कहते आ रहे हैं कि बल्दियाती इदारों का इख्तियार बल्दियात के पास होना चाहिए, और वो तमाम इदारे जो कि दुनिया भर में बल्दियात के पास होते हैं, चाहे मेयर किसी का भी हो, वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल तरामीम करनी थी, इन्होंने जो बिल में तरामीम करनी थी वो तरामीम करके जिस तरह अनमैनेज तरामीम करके प्रेजेंट कर दिया और बगैर फॉलो किए हुए रूल को पास कराया, और उसकी वजह से होने वाले मसाइल, और ये जो पै दर पै मसाइल साल से एमक्यूएम की जबान से सुनते हुए आ रहे हैं, आज वही जबान तमाम जमातें इस्तेमाल कर रही हैं, उन्हीं मसाइल की, उन्हीं वसाइल की अदम दस्तियाबी, इख्तियारात की मुंतकली के बारे में और आर्टिकल 148 के बारे में। देखिए ये एक बड़ा इश्यू है, मगर अगर आज की बात पे रहे रेहान साहब, इसलिए वो कह रहे हैं कि जी आपने रुख बदल दिया ना, आपने प्रेस क्लब जाना था, वजीर आला घर पहुंच गए। जी, लेट मी पिन पॉइंट द इशू। जी, ये तो मुहर्रिकात है ना, ये जो कॉज है। अच्छा, अब इन तमाम चीजों से होते हुए पुरअमन तरीके से एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनान, खवातीन, बड़ी तादाद में लोग जा रहे थे, और बिल्कुल हमें प्रेस क्लब की तरफ ही आना था, और वो ब्लॉक, कोई रोड ब्लॉक नहीं की। शाहराह फैसल पर मुख्तलिफ जगहों पर सीसीटीवी फुटेज मौजूद है, आप फुटेज देख सकती हैं। इसी तरह जब वो रूट के अंदर सीएम हाउस के ऊपर रोड ब्लॉक उस वक्त भी नहीं किया था, एक रोड खुली हुई थी मेरी मालूमात। ठीक है, ये देखिए ना, ये माइन्यूशे डिटेल्स हैं। कादिर मंदोखेल साहब, वही सवाल मैं आपसे करूंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो डंडे खाए हैं, तो अगर वो आ भी गए वजीर आला घर के सामने, तो क्या जरूरत पड़ गई कि पुलिस वाले जो हैं इतनी तशद्दुद करें, वो भी खवातीन के ऊपर? बिल्कुल, मैं उसकी शदीद मजम्मत करता हूँ और मैं मुतालबा करता हूँ कि ऐसे पुलिस वाले जिन्होंने खवातीन के ऊपर लाठी बरसाए या जो उसने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके ओवर एक्ट की है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ मुझे आप ये भी देख ले, इंटरनेशनल क्रिकेट हो रहा है और वज़ीर आला उसके बिल्कुल बराबर में रेहान हाशमी साहब को अच्छी तरह पता है कि 2 होटल, पीसी होटल, मेरिट और ये मौजूद है जहां इंटरनेशनल क्रिकेटर मौजूद है। अब आप मुझे बताओ, इतना अफरा तफरी के बावजूद अपने कमिटमेंट की आप खिलाफ वर्जी के, आपने कहा मैं हम जाएंगे प्रेस क्लब और आप अचानक इधर आ गए, तो ऐसी सूरत में आप मुझे बताओ सिंध हुकूमत के कादिर साहब, उनका एक बंदा जो है जख्मी है, दूसरा वो कह रहे हैं कि वो आंख से चला गया, अब तो ये उनको खामियाजा भुगतना पड़ेगा अपने हक के लिए निकलने की बात करने के लिए। मैं बिल्कुल उसको गलत समझता हूँ। बिल्कुल, मैं तो पहले ही फुर्सत में मैंने कहा कि मैं मुतालबा करता हूँ कि ऐसे पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए जिनने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया है। मगर मैं साथ साथ ये भी कहना चाह रहा हूँ कि हम आखिर इस मुल्क को, इस कराची को कहाँ ले जाना चाह रहे हैं। रेहान हाशमी साहब इस पिछले जो हुकूमत थी, पिछले जो निजामत थी, उसके लिए ये डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का ये चेयरमैन रह चुका है 4 साल। उस 4 साल में मैं आपके तौर से उनको कहना चाह रहा हूँ कि जब ये 4 साल पूरे किए और उन्हें इस्तीफा नहीं दिया, इसने कभी नहीं छोड़ा अपना ओहदा, जो मराद थी उसने सारे अवेल किए, मगर उस वक्त वाटर बोर्ड और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट मौजूद नहीं। देखिए वो एक और मौजू है, जाहिर है इससे जुड़ा हुआ है। मगर रेहान साहब, आज की अगर बात करें, आपने ये भी कहा कि आपकी कुछ खवातीन जो हैं वो लापता हैं। कादिर साहब इधर बैठे हुए हैं, उनको बताइए, क्या आप उनको लिस्ट देंगे उन खवातीन की जो इस वक्त लापता हैं, और आपके जो इसके कारकुन हैं उनके क्या इस वक्त क्या हाल है? आपका सदाकत साहब का क्या हाल है? अच्छा, मैं इस पॉइंट पर आता हूँ, मुझे 1 मिनट दीजिएगा प्लीज। देखिए, ये ओहदे की बात कर रहे हैं, बिल्कुल हमने वो सर, मेरे पास वक्त की किल्लत है, मैं चाह रही हूँ आप आज की बात करें। आप मुझे सवाल करें, उस दिन मैं पॉइंट की बात कर दूंगा। देखिए, मैं कादिर भाई की मालूमात के लिए बताऊं, मैं डिप्टी पार्लिमानी लीडर था नेशनल असेंबली में, MNA था जब मैंने रिजाइन करके। हमारे लिए रिजाइन करना कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है, लेकिन हम क्यों छोड़े हैं कादिर भाई? इलेक्शन इसलिए थोड़ी लगता है, लड़ता है आदमी के इलेक्शन करके इस्तीफा दे दे। रेहान भाई, कुछ चंद ही लम्हे रह गए हैं जी। आज देखें, जो कुछ भी हुआ, कादिर भाई से मैं कहता हूँ कि आप CCTV फुटेज मंगाएं,
पुरअमन तरीके से सब बैठे हुए थे और उन पुरअमन लोगों के ऊपर अचानक शेलिंग की गई। पुलिस का रवैया देखेगा और उनके खिलाफ एक्शन लीजिएगा। देखिए आज हमारे साथ हो रहा है, हम वजीर आला के पास नहीं जाएं, अपने सूबे के तो किसके पास जाएं? हम जमहूरी तरीका कार इख्तियार नहीं करें तो क्या करें? हम कोर्ट में भी गए, जमहूरी तरीका इख्तियार किया। मेरी गुजारिश है सीसीटीवी फुटेज मंगा के देखें और पुलिस का रवैया देखें, उनको किसने ऑर्डर दिया और क्यों किया गया। जी, और ये फुटेजेस यकीनन जो है हमने अपने टीवी स्क्रीन्स पे भी दिखाए हैं। रेहान हाशमी साहब, कादिर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुर्तजा वहाब साहब ने भी हमें ज्वाइन किया था। नाजरीन, जो इस वक्त कराची के अंदर हालात बन रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि हम जो है इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन जरूर करेंगे, तहकीकात जरूर करेंगे और जिन पुलिस वालों ने हाई हैंडेडनेस की है हम जरूर उस तरफ देखेंगे। ये उन्होंने एक कमिटमेंट दी है, देखते हैं कि ये होता है कि नहीं। इधर एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हम आपको दिखाते हैं कि पंजाब के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो था उसको आना था, मगर अब जो है वो कानूनी चाराजोई का शिकार हो गया। कैसे कानूनी चाराजोई का शिकार हुआ आपको दिखाते हैं वक्फे के बाद। आज तहरीके इंसाफ बिलखुसूस पंजाब हुकूमत को एक बड़ा धचका लगा है, चूंकि रावी रिवर प्रोजेक्ट जिसका आप एड देख रहे थे, जिसका ख्वाब भी वजीर आजम दिखा रहे थे, आज सुप्रीम कोर्ट ने रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, जिसने इस प्रोजेक्ट को अमली जामा पहनाना था कि बहाली का अबूरी हुक्म जो है वो वापस ले लिया है। पंजाब हुकूमत ने रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी को काम से रोकने का लाहौर हाई कोर्ट का अबूरी हुक्म जो है वो चैलेंज किया था। अदालत का कहना था कि रावी अर्बन मंसूबा केस में हाई कोर्ट का हतमी फैसला आ चुका है। पंजाब हुकूमत चाहे तो हाई कोर्ट का फैसला जो है वो चैलेंज कर सकती है। नाज़रीन, कल लाहौर हाई कोर्ट ने मुख्तलिफ दरख्वास्तों को निपटाते हुए रावी अर्बन प्रोजेक्ट को गैर आईनी करार दिया। ये वही मंसूबा है जिसके बारे में इमरान खान ने जाती दिलचस्पी ली थी और इसका संगे बुनियाद 7 अगस्त 2020 में रखा था। प्रोजेक्ट है, ये 5 ट्रिलियन रुपए का प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट है 50,000 अरब रुपए का। इस मंसूबे का कुल रकबा जो है 1,02,000 एकड़ पर मुहित था। हुकूमत पंजाब की जानिब से ऐलान किया गया था कि इस मंसूबे को 3 फेजेज में मुकम्मल किया जाएगा। हुकूमत का दावा था कि इस मंसूबे से 80 लाख लोगों के लिए रिहाइश और 20 लाख लोगों के लिए नौकरियां पैदा होंगी और मंसूबे पर 3 बैराजेस भी बनाए जाएंगे। पर वहां के रिहायशी जैसे कि तहमीना अहमद, जिनका 2 मरले का छोटा सा घर है, ने अहद किया था कि अगर इनकी जमीन छीनी गई तो वो जान दे देंगे। जाने गवा के, सारी जिंदगी हमने अपनी गवा के ये छोटे छोटे घर बनाए हैं, ठीक है। ये सारे एक ही घर के, ये एक ही आबादी के सब लोग हैं, लेकिन हम बहुत मजबूर हैं। अपनी रोटियां पता नहीं किस तरह चला रहे हैं, किस तरह ये सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है। इतनी महंगाई कर दिया, इतना सब कुछ कर दिया। अब नाजरीन, वहाँ के मकीनों, किसानों और मज़ारों का कहना था कि हुकूमत इनसे जबरदस्ती जमीन खरीदने की कोशिश कर रही है और कम दामों पे जमीन जो है उसका मुआवजा हुकूमत दे रही है। और वहाँ के मकीनों के लिए लाहौर हाई कोर्ट का जो ये ऑर्डर है एक नई उम्मीद बन के आया है, जिसमें कहा गया है कि रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी 2020 के एक्ट के मुताबिक आजाद मास्टर प्लान बनाने में नाकाम रही। मास्टर प्लान के बगैर कोई भी स्कीम, उन्होंने कहा, तैयार करना गैर कानूनी है। मुतल्लिका मुकामी हुकूमत से मुआहदे के बगैर कोई भी मास्टर प्लान या स्कीम बनाना गैर कानूनी है, ये भी उन्होंने कहा। और अदालत का कहना था कि मंसूबे के लिए अराजी 1894 के कानून के बरक्स हासिल की गई थी। रावी अर्बन मंसूबे के माहौलियाती असरात को नजरअंदाज करने के बारे में भी नुकात उठाए गए थे। जो लैंड कलेक्टर है ने कानूनी तौर पर मंसूबे के लिए जो जमीन हासिल जो है वो नहीं की कानूनी तौर पर, और जरी जमीन गैर आईनी तौर पर हासिल की गई जो शहरियों के बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी है, ये कहा गया। आइन के आर्टिकल 24(2) के मुताबिक मुनासिब मुआवजा नहीं दिया गया। अब इस मंसूबे का मुस्तकबिल क्या होगा, जिसने लाहौर को संवारना था। इस वक्त हमारे साथ हैं इमरान अमीन साहब, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं रावी डेवलपमेंट अथॉरिटी के। तहरीके इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अली जफर साहब, इस केस में हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे थे। हमाद नकी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, WWF पाकिस्तान के सरबराह हैं। कुदरती माहौल के हवाले से जिन मसाइल का सामना हम करते हैं इस पर गहरी नजर रखते हैं। फिर अहमद राफे आलम साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो वकील हैं और माहौल के तहफ्फुज के लिए हमेशा सरगर्म रहते हैं, इस केस के अंदर भी पेश हुए थे।
سب سے پہلے چونکہ راوی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ایگزیکٹو صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، عمران امین صاحب، آپ یہ جو فیصلہ ہے لاہور ہائی کورٹ کا، اس کو چیلنج کریں گے؟ جی تھینک یو ویری مچ. ڈیفینیٹ انشاءاللہ چیلنج کریں گے اسے. ہائی کورٹ کے جو ابہام ہیں ہمارے پروجیکٹ کے بارے میں، منصوبے کے بارے میں، وہ انشاءاللہ ہم ڈیفینیٹ چیلنج کریں گے اور اس کو کلیریفائی کریں گے ہائر کورٹس میں. اسی سلسلے میں ہماری قانونی جو ٹیم ہے، علی ظفر صاحب ہے اور باقی وکلاء جو ہے مشاورت کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس کو ڈیفینیٹلی آگے سٹیج پہ لے کے جا رہے ہیں. اچھا علی ظفر صاحب، آپ چونکہ ایک بڑے منجے ہوئے وکیل ہیں، سیاستدان بھی ہیں، مجھے بتائیے کہ اسکوپ سنا ہے بڑا کم ہوتا ہے جب سپریم کورٹ میں معاملہ چلا جائے اور لوور کورٹس کے اندر اس کے خلاف ہی ایک آرڈر آ جائے، تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو امید ہے سپریم کورٹ سے؟ جی دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ یہ راوی اربن پروجیکٹ جو ہے یہ بڑا اہم پروجیکٹ ہے، لاہور کے لیے بہت اہم ہے. اور وہ اس لیے کہ لاہور میں بڑی کنجیشن ہو گئی ہے، بہت ساری پاپولیشن بڑھ رہی ہے، آبادی کو ضروری ہے کہ ان کو اکوموڈیشن دی جائے. پولوشن بھی اس کی وجہ سے بڑھ رہی ہے. شہر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری دھند کا جو مسئلہ رہتا ہے ہمیں، اس کے علاوہ گاربیج کلیکشن کے ایشوز ہیں، ٹریفک کے ایشوز ہیں. تو اس سارے چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے سوچا کہ جو بین الاقوامی انٹرنیشنل دنیا میں جس طرح باقی شہر کرتے ہیں بڑے، کہ وہ اپنی ایک ٹوین سٹی ڈیولپ کرتے ہیں یا ایک ایریا ڈیولپ کرتے ہیں جس کو انوائرمنٹ کے مطابق پولوشن کو کنٹرول کرنے کے لیے اس میں فارسٹ لگاتے ہیں اور وہ ایک پوری ایک سٹی نئی ڈیولپ کر دیتے ہیں. تو یہ روڈا کا جو پروجیکٹ ہے یہ اسی مقصد کے لیے اس کو کنسیو کیا گیا اور اس کو آگے لے جانے کی کوشش کی گئی. اور یہ پروجیکٹ جو ہے اٹ سیلف وہ نہیں روکا گیا، وہ اس کے اوپر کوئی کسی قسم کا کامنٹ نہیں کیا ہائی کورٹ نے. پروجیکٹ تو چلے گا. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ پروجیکٹ کون چلائے گا. اس کے لیے روڈا بنائی گئی تھی اور جو ہائی کورٹ نے فیصلے کیے اس میں ہائی کورٹ نے 3 یا 4 ایسپیکٹس کو دیکھا. جو شارٹ آرڈر آیا ہے، ابھی ڈیٹیلڈ آرڈر تو نہیں آیا، لیکن شارٹ آرڈر میں ہائی کورٹ نے جو مجھے تاثر ملا ہے اس شارٹ آرڈر سے، ہائی کورٹ نے ایک تو یہ کہا کہ روڈا کو چاہیے کہ ماسٹر پلان بنائے. بالکل. تو روڈا ماسٹر پلان ضرور بنائے گا، پہلے بھی بنایا تھا، لیکن اب چونکہ اس کو ڈائریکشن دے کے کہ ڈیٹیل آرڈر میں ہائی کورٹ نے کیا لکھا ہے وہ ماسٹر پلان ہم بنا دیں گے. دوسرا، عدالت نے یہ کہا تھا کہ انوائرمنٹل اسٹڈی کریں اور پھر ایکوائر کریں لینڈ کو. تو انوائرمنٹل اسٹڈی پہلے کی گئی تھی، عدالت کو پیش بھی کی گئی تھی، اور ہم نے ایک بلکہ موقف دیا تھا ہائی کورٹ میں کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ اس کو دوبارہ اس کی انوائرمنٹل اسٹڈی ہو تو ہم 2 یا 3 نام بھی سجیسٹ کر دیے تھے انٹرنیشنل انڈیپینڈنٹ لوگوں کے کہ وہ بھی اس کی دوبارہ سے اسٹڈی بھی کر سکتے ہیں. بہرحال ہائی کورٹ نے وہ بات نہیں مانی. ہم ابھی بھی تیار ہیں، اگر ہم نے دیکھا کہ ہائی کورٹ نے یہ ڈائریکشن دیا ہے کہ اس کی انوائرمنٹل اسٹڈی دوبارہ کرائیں تو ہم وہ بھی تیار ہیں کرانے کے لیے، بیکاز ہمیں بھی یہی انٹرسٹ ہے کہ انوائرمنٹ کو پروٹیکٹ کر بلکہ بہتر کرنے کے لیے یہ پروجیکٹ بنے. تو اگر دوبارہ انوائرمنٹل اسٹڈی کرنی پڑی تو بالکل کرا لیں گے. اب تیسری چیز جو عدالت نے کہی، جی مکمل کیجیے. یہ بھی کہا کہ لینڈ ایکوائر نہیں ہونا چاہیے تھا اور اس کو کینسل کیا. اس کو دیکھیں گے ریزنز، لیکن میرے نظر میں اس ایسپیکٹ کو ہمیں چیلنج کرنا پڑے گا. اور اگر ہم نے دیکھا کیونکہ ایکوزیشن تو پوری پاکستان میں آئین کے مطابق سمجھی جاتی ہے اور قانون کے مطابق ہم نے کی تھی، تو اگر ہمیں دیکھا کہ ہمیں عدالت کے اس فیصلے سے کسی قسم کا رنجش ہے تو ہم اپیل کریں گے، اور اگر قانون کے مطابق وہ اپیل ہوئی تو پھر سپریم کورٹ بہت سارے کیسوں میں اس کو سیٹ اسائڈ بھی کر دیتا ہے. آپ نے وہ بڑا فیمس کیس دیکھا تھا جس میں 2 بڑے فیمس کیسز تھے. ایک وہ عمرانہ ٹیوانا والا تھا جس کے اندر ایل ڈی اے نے ایک پروجیکٹ بنانا تھا، اس کو روک دیا تھا ہائی کورٹ نے، لیکن سپریم کورٹ نے وہ ہائی کورٹ کا آرڈر ختم کر دیا. اسی طرح اورنج ٹرین کا ایک آرڈر ہائی کورٹ نے دیا تھا جس میں روک دی تھی اورنج ٹرین، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو پھر آگے چلانے کا حکم دے دیا تھا. تو اس طرح کے پریسیڈنٹ ہیں. میں سمجھ گئی آپ کی بات. رافع عالم صاحب، جو شارٹ آرڈر ہم نے بھی پڑھا ہے، آ بھی گیا ہے، اس کے اندر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ وہاں پہ جو لوگ ہیں، جو رہائشی ہیں،
ان کو مناسب معاوضہ نہیں دیا گیا. یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے چونکہ وہاں پہ لوگ احتجاج کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہمیں نکالا جا رہا ہے, غریبوں کو نکالا جا رہا ہے اور بڑے ڈیولپرز کو لایا جا رہا ہے اور بڑا منافع کے لیے. تو اس کیس کے اندر اس حوالے سے شارٹ آرڈر میں کیا ہے؟ منیزہ السلام علیکم. اس سوال کے جواب سے پہلے میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت لاہور کا جو کل رقبہ ہے وہ تقریباً 1700 اسکوائر کلومیٹر کے قریب ہے, اور اس رقبے میں تقریباً 65% جو آبادی ہے وہ اس رقبے کے صرف 10% حصے کے اندر رہتی ہے. 35% جو آبادی یعنی کہ کم آبادی مائنورٹی جو ہے وہ 90% رقبے کے اندر رہتی ہے. یہ ہمارا جو ٹاؤن ہاؤس DHA سٹائل, بحریہ سٹائل گھر اور شہر بنانے کا جو طریقہ ہے جہاں صرف امیر لوگوں کو زمین ملتی ہے, اس سٹائل پہ اگر آپ لاہور شہر کی آبادی دگنی کریں گے تو آپ کو 2-2.5 ہزار اسکوائر کلومیٹر کی ضرورت پڑے گی, جہاں آپ کو لینڈ ایکوزیشن کرنی پڑے گی, جہاں آپ کو زمینیں بنانی پڑیں گی, فیسلٹیز اور یوٹیلیٹیز لانی پڑیں گی. اور وہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ ہمارے ٹیکسز سے ہی نا جی. مگر اگر آپ لاہور کی آبادی دگنی کرنا چاہیں اور کوئی مڈ ڈینسٹی ہائی ڈینسٹی جیسے پیرس میں 4-5 منزلہ اپارٹمنٹس ہیں وہاں شہر آباد کرنا چاہیں تو ایک 2014 ورلڈ بینک کی سٹڈی موجود ہے گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس جس میں کہتے ہیں صرف 300 اسکوائر کلومیٹر کی ضرورت پڑے گی. دیکھیں اس طرح کا اربن سپرال جو کہ بڑے بڑے ٹاؤن ہاؤسز کا ہے یہ نہ صرف رقبے کو زمین کو کھاتی ہے, لوگوں کے حقوق چھینتی ہے, مگر ماحول کے بھی بارے میں بہت اس کے اثرات ہیں. ٹریفک بڑھتی ہے, ٹریفک کی ماحولیاتی پھر ہوائی آلودگی بڑھتی ہے, پھر یہ گندگی پھیلتی ہے. ہمیں اپنے شہروں کا ڈیزائن اور اس کا سوچنے کا طریقہ پورے طور پہ دوبارہ سے سوچنا پڑے گا. دوسری چیز راوی پروجیکٹ کے بارے میں بتاؤں because ہم لاہوری سمجھتے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ شاید پورے صرف لاہور کی ہی ہوتی ہے. دیکھیں راوی کا جو پانی ہے, راوی جو ہے وہ ایک بیسن ہے, اس کے اندر سیالکوٹ, فیصلہ آباد اور گجرانوالہ کا بھی تھوڑا گندا پانی اندر آتا ہے. اگر ہم 5 ٹریلین روپے صرف لاہور میں راوی کو صاف کرنے کے لیے لگائیں گے تو وہ سارے پیسے دوبارہ برباد ہو جائیں گے چونکہ نیچے جا کر دوبارہ راوی کے اندر گندا پانی آتا ہے. اس پروجیکٹ کا تصور ہی غلط ہے. اچھا, یہ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے حماد نقی صاحب, چونکہ آپ WWF کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ بھی بات اٹھائی گئی تھی کہ اگر آپ ایک ریور بیڈ کو جو ہے پکا کریں گے تو اس کا انوائرمنٹل افیکٹ ہوگا, اور دوسری طرف یہ کہ اس وقت تو لاہور کا جتنا بھی سورج کا پانی ہے وہ راوی میں جاتا ہے, تو اگر راوی کو پکا کر لیں گے تو پھر سورج کا پانی کہاں جائے گا؟ یہ جو پروجیکٹ ہے اس کے حوالے سے, چونکہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ سورج کا پانی صاف بھی کریں گے. جی تھینک یو منیزے. کپل آف تھنگس. دیکھیں کسی بھی ریور اس کا جو فلڈ پلینز ہوتے ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنا سب سے بڑی بات بہت ضروری ہے. راوی کے ساتھ یہ ہے, اور ہم WWF پچھلے کوئی 20-30 سال سے اس کی مارفولوجی, اس کی واٹر کوالٹی, ان سب چیزوں کو ہم تھوڑا مانیٹر کر رہے ہیں. یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ لاہور ڈپینڈ کرتا ہے گراؤنڈ واٹر کے لیے پرائمریلی زیر زمین پانی پہ اپنی جو ضروریات لوگوں کی, جو لاہوریوں کی ضروریات ہے اس کو پورا کرنے کے لیے, اور یہ ایک بہت بڑا ریچارج کا ذریعہ بھی ہے. اچھا, انڈس واٹر ٹریٹی میں آپ نے اس کا جو رائٹس ہیں وہ آپ نے انڈیا کو دے دیے. اب اس کا مطلب ہے کہ جب سرپلس پانی ہوتا ہے تو وہ راوی میں آتا ہے, ادروائز اس کے اندر لاہور کا صرف جو انٹریٹڈ سیویج ہے وہ آ رہا ہوتا ہے. اب آپ ایک اور اس کی وجہ سے گراؤنڈ واٹر بھی کئی جگہوں پہ آپ کا پولوٹ ہو رہا ہے, اور اوور آل بھی آپ کی جو سوئل ہے یا آپ کی جو آبادی ہے وہ ایکسپوز ہو رہی ہے. سو آپ نے 74 سالوں میں آپ نے کوئی ایک سنگل سیویج ٹریٹمنٹ پلانٹ نہیں لگایا. آپ کے جو ماحولیاتی قوانین نے جو انڈسٹری کے لیے ہیں آپ نے ان کو لاگو نہیں کیا, اور وہ بھی بے شمار انڈسٹری ایکسپٹ کہ جو ایکسپورٹ کرتے ہیں یا ملٹی نیشنلز ہیں جو تھوڑا ٹریٹ کر رہے ہیں, باقی وہ سارا وہ ستو قتلہ, وہ ہڈیارہ, وہ جتنے بھی گندے نالے ہیں اس کے اندر سے جا کے وہ ایونچولی راوی میں آ رہا ہے. سو پہلی بات آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ ایک میگا ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں, کیونکہ آپ نے لاہور کے جو ماحولیاتی مسائل ہیں اور یہ لاہور کا جو سیویج ہے اس کو ٹریٹ کرنا ہے, جو کہیں سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کو چینلائز کر دیں گے اس سے بنا کے, اور ایک ریور کو جو ایک فلڈ پلین ہوتا ہے, اور آپ کے اپنے قوانین 2016 کا جو فلڈ پلین مینجمنٹ ایکٹ ہے یا دوسرے آپ جو بھی دیکھ لیں, آپ
उनको आपको फ्लड प्लेन्स को आपको प्रोटेक्ट करना होता है, बचाना होता है, और आप उनको लेक्स में और उसमें कन्वर्ट करके, क्योंकि आप वाटर फ्रंट डेवलपमेंट चाहते हैं कि जहां पे, अच्छा जो एक और जो आर्गूमेंट है ना कि हाउसिंग का बड़ा है, देखिए लेट्स बी ऑनेस्ट, कौन अफोर्ड कर सकता है, एक मिडिल क्लास का भी नहीं कर सकता। ये एक हाई एंड प्रोजेक्ट होगा, जो कुछ लोग इसको करेंगे, जो वो कॉन्डोज अफोर्ड करेगा। जी हमारे साथ यही बात, हमने आपको याद है 2020 में भी एक प्रोग्राम किया था, तो उस वक्त इमरान अमीन साहब जो थे, उनके कॉलीग हमारे प्रोग्राम के ऊपर आए थे, एहसन इमरान साहब, और उन्होंने कहा था कि ये जो प्रोजेक्ट है ये मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास के लिए है। मगर नाजरीन, हैरत अंगेज बात यह है कि वजीर आजम इमरान खान ये पहले भी बहुत बार ये बात कर चुके हैं कि शहरों को फैलाने की अब जरूरत नहीं है, उनको मजीद वसी करने की जरूरत नहीं है, बल्कि बुलंद इमारतें बनाने की जरूरत है। तो वो जो उनका एक आइडिया था, ये इससे रावी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट से डायरेक्ट तसादुम है उसका, इससे इस हवाले से भी पूछेंगे। और जिस तरह राफे आलम साहब कह रहे हैं कि इसका तस्वुर ही ठीक नहीं है, और गटर का पानी, सूरज का पानी बाद में भी रावी के अंदर आ सकता है कि आप उसको साफ करेंगे फिर आ जाएगा। इस हवाले से पूछेंगे इमरान अमीन साहब से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, स्पॉटलाइट है रावी रिवर प्रोजेक्ट के ऊपर, जिसके जो कुछ नुकात हैं, उसके कुछ जो अहकामात हैं, कुछ जो उसकी अमेंडमेंट्स हैं, उनको गैर कानूनी करार दे दिया गया है लाहौर हाई कोर्ट ने। तो इमरान अमीन साहब हमारे साथ मौजूद है, बाकी दीगर मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। पहले इमरान अमीन साहब से, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के, जिन्होंने अमली जामा पहनाना था रावी रिवर प्रोजेक्ट को। सर, अब तो रावी रिवर प्रोजेक्ट ही स्क्रैप हो गया है, तो जो आपकी डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसका मुस्तकबिल क्या होगा? नहीं, जैसा कि आपको अली जफर साहब ने बताया, स्क्रैप प्रोजेक्ट बिल्कुल भी नहीं हुआ। उसकी एक दो शिकों पे आई है जो लोकल गवर्नमेंट के रिलेटेड थी, उसके ऊपर आई है। तो प्रोजेक्ट हमारा इंशाल्लाह उसी तरह ही चलेगा। अब मैं उस क्वेश्चंस की तरफ आता हूं जो अभी आप लोगों ने डिस्कस की है। पहला तो ये कि जो तस्वर था एक नए अर्बन सेंटर का, ये कोई नया नहीं है। इंटरनेशनली हर जगह नए अर्बन सेंटर मस्ट हैं, स्पेशली उन एरियाज या उन सिटीज के लिए जो कि एक्सपैंड हो रहे होते हैं या हो चुके होते हैं। जी, मगर सर चूंकि ब्रेक से पहले मैंने ये सवाल किया था, आई जस्ट वांट टू रिपीट दिस। वजीर आजम इमरान खान ने कहा था कि वो बुलंद इमारतों की तरफ हमें जाना चाहिए। फिर जब भी आप कोई नया प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उसकी एक मांग होनी चाहिए। तो ये कौन से मिडिल क्लास लोग हैं, मिलियंस के अंदर, जो कह रहे हैं 10 लाख लोग जो कह रहे हैं हमारे लिए आप प्रोजेक्ट बनाए रावी रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट? जी, मैं उसी तरफ आ रहा हूं। एक सेकंड, आप देखिए नए अर्बन सेंटर का पहले तो आप ये देखेंगे ना, जो आप स्ट्रेटेजिकली जिस तरह प्लान करते हैं नए अर्बन सेंटर्स, जिस तरह कायरो ने किया, कायरो की क्या जरूरत थी कि वो एक नया कैपिटल बनाना उन्होंने शुरू कर दिया, बिकॉज उनके ऊपर भी इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेस आ गया था। ये कहना कि लाहौर में हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेस और बढ़ा सकते हैं और यहां पे पॉपुलेशन बढ़ा सकते हैं, ये पॉसिबल नहीं है। अर्बन प्लानिंग स्टैंडर्ड्स में ये पॉसिबल ही नहीं है। अगर आपकी एक रेजिडेंशियल स्ट्रीट जो कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन हुआ है 10 या 15 घरों के लिए, वहां पे आप, या 500 लोगों के लिए, वहां पे आप 5000 डाल देंगे तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रेस नहीं कर सकते। स्पेशली एरिया जैसे आपके लाहौर हैं, कराची का भी ये प्रॉब्लम रहा, जब वो एक्सपैंड होता गया एडमिनिस्ट्रेटिवली पॉसिबल ही नहीं था, ना स्ट्रैटेजी थी, ना उसकी रीमास्टर प्लानिंग हुई थी। अब ये अच्छा काम शुरू हुआ है कि शहरों के रीमास्टर प्लानिंग शुरू हो गई है, जैसे लाहौर का शुरू हो गया है, फैसलाबाद का हो रहा है, मुल्तान का हो रहा है। पॉपुलेशन एक वो फैक्टर है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, चाहे हम आप नहीं, वो बात आपकी ठीक है, बट देखिए बात हो रही है, कोई ये नहीं कह रहा कि आप वसी ना करें, बात सुने ना, कोई ये तो नहीं कह रहा कि आप एक्सपैंड ना करें। बात इसकी हो रही है कि रावी रिवर फ्रंट के ऊपर जहां पे उसके बैंक्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एक एक्ट भी निकला हुआ है, उधर ही आप क्यों बना रहे हैं ऐसा मंसूबा जो अपर मिडिल क्लास के लिए है? ये कौन से लोग हैं जो कह रहे हैं? और आप गरीब मकीनों से उनके घर लेके, जो काश्तकार हैं उनकी जमीनें लेके आप बड़े डेवलपर्स को दे रहे हैं, बड़ा मुनाफा कमाएंगे। ये आपकी सोच हो सकती है, हमारा विजन नहीं है। ये आपकी थॉट प्रोसेस हो सकता है, हमारा विजन नहीं है, प्लीज अंडरस्टैंड। हमारा जो नया अर्बन सेंटर हम उस तरफ बना रहे हैं, उसी वजह से एक एरिया को कंट्रोल करना, एडमिनिस्ट्रेटर करना, ये एक गवर्नमेंट की प्रोग्रेटिव है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और उधर पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर देना। ये जो एरिया है जिसकी हम बात कर रहे हैं, 27% ऑलरेडी कवर्ड हो चुका है। इस वक्त भी
इलीगल हाउसिंग स्कीम्स और अर्बन स्प्रॉल जो वहां फैलते जा रहे हैं, हमने वहां पे 1 लाख एकड़ एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्री नहीं करना लोगों को, ना उनसे जमीनें छीननी है। तो प्लीज ये तासुर खत्म कर दे कि हम जमीन किसी से छीन रहे हैं। ऑलराइट, इधर ही ठीक है। नहीं, ये तासुर नहीं, चूंकि वहां पे एहतजाज हुआ है, मीडिया ने कवर किया है, इसीलिए ये सवाल आपसे पूछा जा रहा है। अगर वो एहतजाज अभी मैं 1 मिनट में एक समअप कर दूं, फिर उसके बाद फिर आप पूछेगा। 1 लाख एकड़ जो एरिया है उसको हम एडमिनिस्ट्रेटिवली कंट्रोल भी करेंगे, मैनेज भी करेंगे, उसको डेवलप करेंगे इन अकॉर्डेंस टू द अर्बन स्टैंडर्ड्स जो हमने अभी डेवलप किए हैं। मैं राफेज साहब के साथ, हमारे बड़े रिस्पेक्टेड कोलीग है, और अब्बास साहब के साथ ये बता दूं, हमने जो अपने स्टैंडर्ड्स डेवलप किए हैं वो इंटरनेशनल ग्रीन स्टैंडर्ड्स भी डेवलप किए हैं। उसमें ऐसी कोई चीज नहीं है जो एनवायरमेंटल इनसे पूछ लेते हैं। आप मुझे ये बताएं, अभी दरिया की अभी जो क्वालिटी है, देखिए 1 मिनट, मैंने अभी कहा, मैं समअप नहीं किया, आई वोंट टेक लॉन्ग, जस्ट 30-40 सेकंड्स मोर। हमने दरिया की चैनलाइजेशन पे एक इतराज आया था, राफेज साहब से हम पर्सनली भी मिला था मैं जाके, और वहां पे एक कंक्रीट का था कि आप वहां कंक्रीट की दीवार बना रहे हैं। हमें भी फील हुआ कि ऐसी चीजें थी जिसको हम जब प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर रहे हैं उसको चेंज करेंगे। हमने वो चेंज किया, उसके बैंक्स हम ले गए नेचुरल में, और उसमें हमने कंक्रीट का असर ही खत्म करवा दिया। वाटर कंजर्वेशन, हमाद साहब खुद कह रहे हैं कि ये रिचार्ज होता है, यहां से बैराजेस बनाकर वाटर कंजर्वेशन की स्ट्रैटेजी करेंगे। नंबर 2 जो आप कह रहे हैं, मैं आऊंगी आपकी जानिब, फिर से मौका दीजिए, बाकी भी लोग बैठे हुए, उनसे उनकी भी तो राय लेनी है ना। अली जफर साहब भी बैठे हुए हैं, उन्होंने रिप्रेजेंट किया आपको। अगर आप मेरी बात, आऊंगी आपकी जानिब ना, जाहिर है पूरा प्रोग्राम है, बाकी मेहमान भी हैं। जी जरूर आपकी जानिब फिर से आऊंगी। अली जफर साहब, जिस तरह के इमरान साहब कह रहे हैं कि जी हमने वहां पे लोगों से जमीनें नहीं ली हैं, तो फिर लाहौर हाई कोर्ट के शॉर्ट ऑर्डर में ये क्यों लिखा गया कि आपने मुनासिब मुआवजा नहीं दिया जो है वहां के लोगों को? देखें जी, जब ये हाई कोर्ट में ये बहस हो रही थी इसके ऊपर, और यकीनी तौर पे 2 किस्म के लोग आए थे हाई कोर्ट में। एक तो वो थे जो कि सोसाइटियां ऑलरेडी उधर बना रहे थे, जो अपनी लैंड डेवलपमेंट कर रहे थे, उनको खदशा ये था कि शायद हम उनका लैंड ना ले लें और उनकी सोसाइटीज ना बंद कर दें। एक तो ये लोग आए थे। दूसरे लोग कुछ आए थे ऐसे जो कह रहे थे कि हमारी एग्रीकल्चरल लैंड है वो ना ली जाए। तो हाई कोर्ट ने ऑब्जर्व किया और हमसे पूछा कि जनाब आप ये बताएं कि अगर कोई एग्रीकल्चर उधर करना चाहता है, वो जारी रखना चाहता है, तो उसकी जमीन आप क्यों एक्वायर कर रहे हैं? या तो उसको कॉम्पनसेशन दें या उसको पार्टिसिपेट कराएं। और उन्होंने जब ये बात की तो उसके बाद रूडा की मैनेजमेंट बैठी और रूडा की मैनेजमेंट ने एक पैकेज डील दी। और पैकेज डील में ये कहा कि जो लोग तो जिनका लैंड एक्वायर करेंगे, हम अगर करेंगे तो वो उन लोगों को ना सिर्फ कॉम्पनसेशन दी जाएगी बल्कि उनको प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट भी कराया जाएगा। यानी कि उनको उसके एवज जो उनको जो प्रोजेक्ट डेवलप हो रहा है उसमें उनको लैंड दिया जाएगा। और उसके अलावा जो लोग एग्रीकल्चर करना चाहते हैं, वो अपनी लैंड को, जमीन को बेचना नहीं चाहते या उनको प्लॉट्स में नहीं देना चाहते, उनको इजाजत होगी कि जो एरियाज हैं डेवलप किए हुए किसी प्रोजेक्ट में जहां एग्रीकल्चर हो सकता है वहां वो जाके एग्रीकल्चर करें। तो ये कॉम्पनसेशन पैकेजेस मेरी नजर में बड़े दुरुस्त थे। लेकिन वो हाई कोर्ट ने बहरहाल वो नहीं माने। दूसरे लोग, एक बड़ा अहम चीज है इसमें जो आपको मैं पॉइंट आउट करता चलूं, क्योंकि हो ये रहा है कि लाहौर में जहां तो एलडीए थी वो तो लाहौर उसके तहत डेवलप हो रहा था, लेकिन ये जो एरिया जहां रूडा डेवलप कर रही है या जहां रूडा का लैंड है या प्रोजेक्ट है, यहां बहुत सारे छोटे छोटे हाउसिंग सोसाइटीज बना रहे थे। अब आपने लाहौर का हाल देखा है कि वो एक हैप-हैज़र्ड ग्रोथ है। एक हाउसिंग सोसाइटी आती है, बीच में रोड नहीं होता, दूसरी बन जाती है, तो लाहौर की डेवलपमेंट बड़ी एक कंफ्यूज डेवलपमेंट है। इसको रोकने के लिए भी हुकूमत ने फैसला किया कि चूंकि वहां डेवलपमेंट वैसे ही लोग जाके लोगों की जमीनें खरीद रहे हैं और खरीदने के बाद प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो वो प्रोजेक्ट्स को एक स्टैंडर्ड के मुताबिक होना चाहिए। अच्छा, तो ये दोनों चीजें अहम हैं, जिसको मैंने जिसा कहा कि प्रोजेक्ट तो आगे चलेगा, अब जो लकूनाज हैं या जो गैप्स हैं उनको जो हाई कोर्ट ने पॉइंट आउट किए हैं, उनको हम दुरुस्त करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है राफेज साहब, जो इस वक्त बात हो रही है, अली जफर साहब भी कह रहे हैं कि जी एक पैकेज दिया था रूडा ने
وہ مناسب کیا نہیں تھا وہاں کے رہائشی کے لیے, اور جو وہ بات کرتے ہیں کہ جی کہیں نہ کہیں تو پلان ڈیولپمنٹ ہم نے کرنی ہے نا, تو اس وجہ سے ہم نے راوی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے یہاں جو ہے پلان ڈیولپمنٹ کا سوچا. جی پہلے میں کمپنسیشن کے بارے میں بتا دوں. جب کیا کہتے ہیں لوگوں کی زمین کوئی پروجیکٹ کے لیے لی جاتی تو پھر ان کو کمپنسیشن دی جاتی ہے, لیکن وہ ان کو صرف زمین کی ویلیو دی جاتی ہے. ابھی عدالت کا وہ ڈیٹیلڈ آرڈر نہیں آیا, لیکن میرے خیال سے جج صاحب کا جو اشارہ تھا وہ یہی تھا کہ زمین کی ویلیو کمپنسیشن نہیں ہوتی, آپ کو مزید ماحولیاتی اور جو معاشی اثرات ہوتے ہیں ان پر بھی کمپنسیشن دینے کی ضرورت پڑتی ہے, اور چونکہ ہمارا قانون اس طرح نہیں بنا ہوا یہ پھر غیر آئینی ہے. اچھا, پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کے حوالے سے میں بڑی ایک دلچسپ بات بتانا چاہتا ہوں کہ 2003-04 میں لاہور کا ایک ماسٹر پلان بنا تھا جو کہ اس وقت نیسپاک نے تیار کیا تھا اور یہاں کے میٹروپولیٹن کارپوریشن نے اڈاپٹ کیا. اس کی زندگی 2020 تک تھی. جی 2012 میں چونکہ پورے لاہور ڈویژن کے اندر, جیسے علی صاحب کہہ رہے تھے, مشروم ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی تھیں, تو لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو پورے ڈویژن کی ذمہ داری دی گئی اور یہاں ان کو کہا گیا کہ ان ہاؤسنگ سوسائٹیز کی ریگولیشن کریں. جی تقریباً 2016 میں ایل ڈی اے نے پھر یہ تصور کیا, چونکہ لاہور کا ماسٹر پلان ختم ہو رہا تھا, کہ وہ پورے لاہور ڈویژن کا جو ہے نا اگلے 20 سال کا ڈویژنل ماسٹر پلان بنائے, اور اس کے لیے انہوں نے بین الاقوامی کنسلٹنٹس کو بھی انگیج کیا. اتنے میں روڈا پروجیکٹ آ گیا اور یہ پورے جو 1 لاکھ ایکڑ ہے وہ لاہور ڈویژن کے ماسٹر پلان سے نکال دیے گئے. یہ کون سی پلاننگ ہے, یہ کون سی کوآرڈینیشن ہے؟ This is a land grab disguised as a green wash. اچھا, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ لینڈ گریب ہے, مگر حماد صاحب جو ہیں ہم نے ان کو پہلے بھی انٹرویو کیا تھا اسی ایشو کے اوپر, اور انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ یہ جو پروجیکٹ ہے اس کا برا اثر انہوں نے کہا کہ لاہور شہر کے اوپر پڑ سکتا ہے. حماد صاحب کیوں آپ یہ کہتے ہیں کہ اس پروجیکٹ کا برا اثر لاہور شہر پہ پڑے گا؟ اس لیے چونکہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک سیلف سسٹینیبل پروجیکٹ ہم بنا رہے ہیں. اچھا, میں اس میں 2 چیزیں کروں گا. یہ روڈا سے پہلے بھی راوی کو بچانے کے لیے, اس کو ریوائیو کرنے کے لیے کچھ ایفرٹس ہوئے ہیں. ایک ہائی کورٹ میں پہلے بھی ہوئی تھی, ایک اس کا راوی کمیشن بنا تھا, اور ہم اس کو آئی واز اے ممبر آف دیٹ کمیشن اینڈ WWF واز ہوسٹنگ دیٹ کمیشن. اب اس کی بھی ایک سیٹ آف ریکمنڈیشنز آئی تھیں کہ کس طرح راوی کی جو ایک پاسٹ گلوری یا اس کی جو ایک اہمیت تھی اس کو ہم کس طرح کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد ابھی ریسنٹلی, اس سے پہلے ہی ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے ایک ٹیکنیکل گرانٹ دی, اور جس میں اگین ریوائٹلائزیشن آف ریور راوی, WWF واز اگین اے نالج پارٹنر. اب اتنی ایکسرسائز, اس کی بھی ایک سیٹ آف ریکمنڈیشنز آئی تھی جو پنجاب کی PND نے جس کو اون کیا تھا, اور وہ آپ دیکھیں وہ ٹوٹل کلیش ہے اس پروجیکٹ سے. سو ایک طرف تو آپ یہ ایکسرسائز کر رہے ہیں, یا ہائی کورٹ نے پہلے بھی دیا ہوا ہے, اور اس کو دوسرا آپ کا جو سوال تھا کہ ابھی اس پروجیکٹ کا لاہور پہ دیکھیں, میں بیرسٹر ظفر صاحب کی بات بھی آگے بڑھاؤں گا. 2 wrongs do not make a right, کہ آپ نے پہلے ان پلانڈ بالکل انڈسکریمنیٹ گروتھ ہونے دی. آپ نے قصور تک, شیخوپورہ تک, گجرانوالا تک, اور ادھر آگے یہ بھائی پھیرو اور وہاں تک آپ دیکھیں ہاؤسنگ. آپ پلان کرنا چاہ رہے ہیں جو لینڈ تھی, جو لاہور میں سبزیاں, جو لاہور میں ایک قسم کی لاہور, اچھا وہاں پہ آپ نے ہاؤسنگ کالونیز ایک چیز آپ نے کر دی, سب خالی, آدھی سے زیادہ خالی پڑی ہوئی ہیں, ان کو آپ کنٹرول نہیں کر سکے. آپ ابھی بھی جو وہ بڑھ رہی ہیں, جو پرائم ایگریکلچر لینڈ ہے, وہ ویدر فارم ہاؤسز میں کہ سب لوگوں نے 25-25 ایکڑ کے فارم ہاؤس بنا لیے ہیں, 2 کمرے بناتے ہیں, ویکینڈ پہ جاتے ہیں, اور وہی وہ جو لینڈ لاہور کے شہریوں کے لیے اور لوگوں کو روزگار بھی دیتی تھی, اور سبزیاں اور فوڈ سیکیورٹی, آپ اس کو جس مرضی اینگل سے کریں گے. اور ابھی جس طرح میں نے کہا, جو میں دیکھیں پہلے ہی لاہور میں کمپیوٹرائزیشن اتنی ہو گئی ہوئی ہے کہ ہم نے بتایا کہ فلیش فلڈ ہوتے ہیں, جو ریچارج ہوتا تھا بیکاز آپ نے گرین بیلٹس کو, اور آپ نے بے شمار جو ایک ویجیٹیشن ایریا ہوتا تھا اس کو آپ نے غائب کر دیا ہوا ہے. آپ ابھی پھر بھی ایک فلڈ پلین میں آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ریچارج, آپ تو جو پھر اسٹرکچرز کھڑے ہوں گے وہ اتنی بڑی, جو آپ نے ایک لینڈ کے دی کہ جی ہم فارسٹ بھی بنائیں گے یا ویٹ لینڈ ہوگا, لیکن آپ ایک میسو ایریا میں آپ کنسٹرکشن بھی کر رہے ہیں, اور ایک میسو ایریا جو دریا پہ بھی تو فرق پڑے گا نا. آپ کا کہنا, جو میں آپ کی بات اگر سمجھی ہوں, تو وہ دریا کو بھی, راوی ریور کو بھی تو ایک اثر ہوگا جو آپ کہہ رہے ہیں. اس کی مارفالوجی دیکھیں, اب ہمیں بھی سب کو پتا ہے کہ جو ایک ریور کی ایک ایکو سسٹم ہوتا تھا وہ پہلے ہی ڈسٹرب ہے.
وہ ٹوٹل ڈسٹارٹ ہوا ہوا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی وہ اس میں اضافہ ہی ہوگا. آپ ایک ٹریٹمنٹ کر کے ایک سٹریچز کو آپ کلین کر دیں گے, کیونکہ لاہور کا پانی راوی کا پانی اپ اسٹریم لاہور ابھی بھی صاف ہے. یہ تو میں خود کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی صاف ہے. بٹ واٹ اباؤٹ دا ڈاؤن اسٹریم؟ رائٹ, اینڈ دیٹس اے ویری امپورٹنٹ کوسچن. عمران امین صاحب, اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو لاہور ہائی کورٹ نے اپنے شارٹ آرڈر میں چیزیں پن پوائنٹ کی ہیں, انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا ہے کہ آپ نے اپنے ایکٹ کے تحت جو ماسٹر پلان ہے وہ دیا ہی نہیں. معاوضے کی بھی بات کی ہے, جس طرح علی ظفر نے بھی کہا کہ وہ عدالت نے ایکسیپٹ نہیں کیا جو آپ نے معاوضہ لوگوں کو دیا. لوگوں سے جا کے ہم نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو کیا وجہ ہے کہ ایک باقاعدہ اتھارٹی بنائی گئی مگر آپ نے جو شرائط تھے, قانونی شرائط تھے, ان پہ آپ پورے نہیں اترے؟ آپ کا ہوم ورک ٹھیک نہیں تھا, کیا پرابلم تھی؟ نہیں جی, جو ماسٹر پلان تھا یہ میں آپ کو بتا دوں, جو ایریا ایئر مارکڈ ہو گیا تھا اس پروجیکٹ کے لیے, جو لاہور ڈویژن کا, جس طرح رافع صاحب بھی بتا رہے تھے, 2016 سے یہ ایریا ایئر مارکڈ ہو گیا تھا اس پروجیکٹ کے لیے, اور اس کے بعد ماسٹر پلان بھی بن گیا تھا جو ہم نے اڈاپٹ کیا, اور پھر ہم اس کو ڈیٹیل کروانا ہم نے شروع کیا اور اس کو ختم بھی کر دیا اور پھر سبمٹ بھی کروا دیا تھا ہائی کورٹ میں, جو جس طرح علی صاحب نے کہا انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. سو ماسٹر پلان از دیئر, اس کے اکارڈنس پہ یہ کام ہو رہا ہے. مگر لاہور ہائی کورٹ نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا کی بات کر رہے ہیں, چونکہ شارٹ آرڈر میں تو ان کا پہلی لائن ہی یہ ماسٹر پلان از دا فاؤنڈیشنل ڈاکیومنٹ, اور انہوں نے کہا ہے روڈا ہیز فیلڈ ٹو پریپیئر این انڈیپینڈنٹ ماسٹر پلان ان اکارڈنس ود دا پروویژنز آف دی ایکٹ. جی, ہم پرووائڈ کر چکے ہیں. علی ظفر صاحب از اویئر آف دیٹ, وی ہیو پرووائڈیڈ دیٹ. آلدو اس کو نظر انداز کیا یا نہیں ایکسیپٹ کیا ہائی کورٹ نے, انشاءاللہ وہ نیکسٹ اپیل میں وہ کلیریفائی ہو جائے گا. اچھا, نیکسٹ جو آپ بتا رہے تھے کمپنسیشن کا, لینڈ ایکوزیشن پروسیس جو ہے وہ اتھارٹی نہیں کرتی, وہ بورڈ آف ریونیو کرتا ہے تھرو SMBR, اور لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کے تھرو وہ کرواتے ہیں. وہاں پہ ان کے کمپنسیشن کو گیج کرنا اور جو کمپنسیشن دی جاتی ہے اس کا ایک پروسیس ہے. تو وہ آلریڈی وہ پروسیس اڈاپٹ کیا ہے. اس پروسیس کے سیکشن 4 اور سیکشن 5 کے اوپر جو پوائنٹس آئے ہیں ہائی کورٹ کے, وہ ڈیفینیٹ پنجاب گورنمنٹ اس پہ ڈیفینیٹ وہ کروائی گئی, بیکاز وہ دیٹ اتھارٹی سے ریلیٹڈ نہیں ہے. ہمارے پلان میں ایکوزیشن جو ہے وہ ہم نے ڈفرینٹ ماڈلز بنائے ہیں جس میں ہم انوالو کریں گے اونرز کو ایز وی گو اہیڈ. اس میں ہمیں نہ اگین ساری لینڈ ایکوائر کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, اور مگر جو کمپنسیشن اسپیسیفکلی ہے وہ اس کے ساتھ ریلیٹڈ نہیں ہے, نہ وہ اتھارٹی کا سبجیکٹ ہے. وہ بورڈ آف ریونیو نے کیا تھا تو وہ بہتر اس کا جواب دے سکتے ہیں, مگر they have gone through all the formalities, وہ کمپلیٹ کیے ہیں انہوں نے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ عمران امین صاحب, بہت بہت شکریہ رافع عالم صاحب, حماد نقی صاحب, علی ظفر صاحب. تو ناظرین, جس طرح کہ عمران صاحب بتا رہے تھے اور وہ روڈا کو ریپرزینٹ کر رہے تھے کہ اس وقت جو روڈا ہے, راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی, انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں اپیل میں جائیں گے, مگر انوائرمنٹلسٹ جس طرح کے رافع صاحب ہیں, حماد صاحب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ انسیپشن سے ہی یہ جو پروجیکٹ ہے یہ غلط ہے, نہ کہ یہ انوائرمنٹلی خراب ہے بلکہ یہ لینڈ گریبرز کا وہ کہتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ ہے اور اس کے اندر بڑا منافع دیکھا جائے گا. اب یہ معاملہ آگے کیسے بڑھتا ہے یہ دیکھنا باقی ہے, مگر فی الحال جو وہاں کے رہائشی ہیں انہوں نے سکھ کا سانس ضرور لیا ہے. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.